अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेज़बान। 8 फरवरी को इलेक्शन का मरहला मुकम्मल हो चुका है, नताइज सामने आ चुके हैं। हर इलेक्शन की तरह इस इलेक्शन के नताइज पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में धरने भी हो रहे हैं, कहीं एहतजाज जारी है। इस इलेक्शन की खास बात बड़ी तादाद में आज़ाद उम्मीदवारों का कामयाब होना है। इलेक्शन के नताइज के बाद हुकूमत की तश्कील के लिए बंद दरवाज़ों के पीछे मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं। नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM तीनों जमातों के दरमियान मुलाकातों का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हो चुका है और हुकूमत साजी के लिए फार्मूला तरतीब दिया जा रहा है, जबकि PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार भी अपनी हिकमत अमली तरतीब दे रहे हैं। दूसरी जानिब इंतखाबी नताइज के बाद इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान भी उन्होंने कर दिया। उन्होंने इलेक्शन में कौमी असम्बली के 2 हलकों से हिस्सा लिया था, इन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। NA 155 पर नून लीग के सदीक खान और NA 249 मुल्तान से PTI के हिमायत याफ्ता आमिर डोगर ने जहांगीर तरीन को हराया था, जबकि अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक भी अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। जमात इस्लामी के मरकज़ी तर्जुमान के मुताबिक उन्होंने उसकी तस्दीक की है इस्तीफ़े की। अब जमात इस्लामी के इंतखाबात मार्च में होने जा रहे थे, लेकिन सिराजुल हक ने पहले ही अपना इस्तीफ़ा दे दिया। PTI पार्लियामेंटेरियंस के सदर साबिक वज़ीर आला KP, जो कि बार बार दावे कर रहे थे कि वो वज़ीर आला बनने वाले हैं, परवेज़ खटक साहब, उन्होंने बेटों समेत सियासत से ब्रेक लेने का ऐलान कर दिया है। परवेज़ खटक, उनके 2 बेटे और दामाद जो हैं वो हालिया इंतखाबात में उन्हें एक भी नशिस्त नहीं मिल पाई। इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ामात का सिलसिला भी जारी है। जमात इस्लामी के रहनुमा हाफिज़ नईमुर रहमान ने सिंध असम्बली की अपनी जीती हुई नशिस्त छोड़ने का ऐलान किया। उनके बकौल इस हल्के से मैं नहीं बल्कि PTI का हिमायत याफ्ता उम्मीदवार जीता है, उन्हें ये सीट खैरात में दी जा रही है। दूसरी जानिब GDA के सरबराह पीर पगाड़ा ने नताइज मुस्तरद करते हुए कहा है कि इन्हें आसिफ जरदारी के साथ अलायंस बनाने का कहा गया, उनके इनकार पर उन्हें हरा दिया गया। उन्होंने अपनी दोनों नशिस्तें वापस करने और नताइज के खिलाफ एहतजाज का ऐलान किया। इंतखाबात की शफाफियत पर उठने वाले सवालात के जवाब में निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का यह कहना है कि ग्रुप ने इंतखाबात में सबसे ज्यादा नशिस्तें हासिल की, वही धांधली के इल्ज़ाम लगा रहे हैं। जहां पे राना सनाउल्लाह जैसा इम्पोर्टेंट स्टालवार्ट, जावेद लतीफ, खुर्रम दस्तगीर, ये तमाम लोग साद रफीक, ये हार चुके हैं, लेकिन ये तमाम लोग हम पे यकीन किए बैठे हैं कि नहीं, रिगिंग हुई है। सबसे बड़ी द बिगेस्ट डिप्लॉयमेंट ऑफ मिलिट्री वाज in Khyber Pakhtunkhwa, and the highest support in terms of return candidate came from Khyber Pakhtunkhwa, and they were in such places where other than military nobody could had access. तो अगर करनी थी तो वहां क्यों रिगिंग नहीं की? अब बात करें हुकूमत साजी की। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार 99 नशिस्तों पर आगे हैं, जीत चुके हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून 79 नशिस्तें ले चुकी है। पीपल्स पार्टी 54, 54 और MQM 17 सीटों पर कामयाब हो चुकी है। इसी तरह JUI 4, PMLQ 3, IPP 2 नशिस्तों पर कामयाब हुई है। इंतखाबात में मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, जबकि आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो, मौलाना फजलुर रहमान, ये वो रहनुमा हैं जो कि कामयाब करार पा चुके हैं। इसके अलावा KP में लेकिन मौलाना साहब के जो दोनों बेटे थे, असजद महमूद और उनके भाई लुत्फुर रहमान, ज़ियाउर रहमान, वो शिकस्त खा चुके हैं। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के तीनों बेटे कादिर गिलानी, अली मूसा गिलानी कौमी, जबकि अली हैदर गिलानी सूबाई नशिस्त पर कामयाब हो चुके हैं। गिलानी साहब खुद भी कामयाब हो चुके हैं। वाइस चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी के बेटे ज़ैन कुरैशी कामयाब, जबकि बेटी मेहरबानो को शिकस्त हुई है। लाहौर के खोकर ख़ानदान के 4 अफराद कामयाब हुए हैं। MQM के डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी, मुस्तफ़ा कमाल, अमीनुल हक सब जो हैं अपने हलकों से कामयाब हुए हैं। मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा ख्वाजा आसिफ, हनीफ अब्बासी, तारिक फजल चौधरी कामयाब हुए हैं। इसके अलावा ख्वाजा साद रफ़ीक, राना सनाउल्लाह, खुर्रम दस्तगीर, मियां जावेद लतीफ़ जो हैं वो इलेक्शन नहीं जीत पाए, जबकि ANP KP के सदर एमल वली खान, उनके एक और अहम रहनुमा अमीर हैदर खान होती, वो हार चुके हैं। चौधरी निसार शेख रशीद को भी इंतखाबात में शिकस्त हुई है। कौमी असम्बली में हुकूमत बनाने के लिए नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुख्तलिफ ऑप्शंस पर तबादला ख्याल हो चुका है। मुख्तलिफ ज़राए से पावर शेयरिंग के फार्मूले की बात सामने आ रही है, जिसमें शायद 3 साल के लिए नून लीग और 2 साल के लिए पीपल्स पार्टी वज़ारत उज़्मा संभाल सकती है, लेकिन
दोनों पार्टीज की जानिब से इस फार्मूले की तस्दीक नहीं की गई। पीपल्स पार्टी का इस वक्त CC का इजलास जारी है इस्लामाबाद में, जिसमें हुकूमत साजी के हवाले से नून लीग की जानिब से जो पेशकश की गई है, इसके अलावा दीगर ऑप्शंस पर भी गौर किया जा रहा है। MQM का एक आला सतह का वफ्द डॉक्टर खालिद मकबूल की क़यादत में इस्लामाबाद में मौजूद है, जहां उनकी नून लीग और पीपल्स पार्टी की आला क़यादत से मुलाकात मुतवक्के है। इंतखाबात में कामयाब होने वाले आज़ाद उम्मीदवारों का भी नून लीग और पीपल्स पार्टी में शमूलियत का सिलसिला जारी है। दूसरी जानिब PTI के रहनुमा बैरिस्टर गौर के मुताबिक अगर इनके मैंडेट को तस्लीम नहीं किया, उनका दावा है कि वो कौमी असम्बली में भी उन्हें जो है वो अक्सरियत हासिल है। नंबर गेम में अगर आप देखें तो आज़ाद उम्मीदवार बिल्कुल ज़्यादा हैं, लेकिन वो समझते हैं कि उनकी नशस्तों की तादाद जो है वो 160-70 तक है। अब हुकूमत बनाने में वो कह रहे हैं कि अगर रुकावटें पैदा की गई तो फिर क्या होगा, सुनिए उन्होंने क्या कहा। तीनों मिल के भी हम उनसे तादाद में ज्यादा है, लेकिन अगर हमें हमारी मैंडेट को एक्सेप्ट नहीं किया जाता या हमें हुकूमत नहीं बनाने दिया जाता या उसमें रुकावटें पैदा की जाती हैं और हम जो भी हमारे पास ऑप्शन मौजूद है उस सब के बावजूद हम अनेबल है कि हुकूमत बनाए, तो फिर हम अपोजिशन में बैठेंगे बजाय इसके कि हम इनके साथ मिलके इनको मिला के हुकूमत बनाएं। अगर सूबों की बात करें, सिंध असम्बली की तमाम 130 नशिस्तों के नताइज सामने आ चुके हैं। पीपल्स पार्टी क्लियरली लीड कर रही है 84 नशिस्तों के साथ। इसके अलावा MQM भी तकरीबन 28 मेंबरान के साथ दूसरे नंबर पर है, जबकि PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार 11 नशिस्तों पर कामयाब हुए हैं। इस तरफ पंजाब में नून लीग हुकूमत बनाने से चंद कदम की दूरी पर है। हुकूमत साजी के लिए दरकार 149 में से 137 नशिस्तों के साथ इस वक्त सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है। PTI के हिमायत याफ्ता 116 आज़ाद उम्मीदवार और 22 दीगर आज़ाद उम्मीदवार भी कामयाब हुए हैं। पीपल्स पार्टी भी यहाँ से 10 नशिस्तें उन्होंने जीती हैं। नून लीग के रहनुमा और 9 मुंतखब रुकन कौमी असम्बली अता तारड़ के मुताबिक 150 सीटों का हदफ पूरा कर लेंगे हम और हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं। आज हम इंशाल्लाह ताला 150 का पंजाब में फिगर क्रॉस करके सिंपल मेजॉरिटी अल्लाह ताला के फजल से अटेन कर लेंगे और इस पोजीशन में होंगे कि हम पंजाब हुकूमत जो है वो बाआसानी जो है उसको कायम कर सकें। हमारी पीपल्स पार्टी के साथ और MQM के साथ जो हमारी मुशावरत है उसके नतीजे में इंशाल्लाह ताला कोशिश होगी कि PM का कंसेंसस कैंडिडेट तमाम जमातों की मुशावरत के साथ ऐलान किया जाए। अगर पुख्तूनख्वा असेंबली की बात की जाए, 113 में से 111 के नताइज सामने आ चुके हैं। 90 नशिस्तों पर PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार अभी तक वो जीते हैं। JUI 7, मुस्लिम लीग नून 5, जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी 4-4 नशिस्तें जीतने में कामयाब रही, जबकि अवामी नेशनल पार्टी को सिर्फ 1 नशिस्त मिली। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला के इंतखाब के मामले पर PTI में मुख्तलिफ ग्रुप्स अभी सामने आए हैं। 4 उम्मीदवार वज़ारत आला के लिए अभी दौड़ में हैं। अली अमीन गंडापुर, अकबर अयूब, मुश्ताक अहमद गनी जो है वो भी उम्मीदवार हैं। इसके अलावा साबिक स्पीकर असद कैसर के भाई आकिबुल्ला भी इसमें उम्मीदवार हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो बाकी उम्मीदवार हैं जो कि CM के कैंडिडेट हो सकते थे, तैमूर झगड़ा या कामरान बंगश या अरबाब आसिम या जो वहाँ से डिप्टी स्पीकर थे पेशावर से महमूद जान, वो अपनी नशिस्तें हार चुके हैं। तो अगर ये क्लियर कट वेव थी तो इतने अहम लोग जो कि इमरान खान साहब के साथ खड़े भी रहे वो कैसे हार सकते हैं। लेकिन वो उनका दावा ये है कि उनकी 20-25 हज़ार लीड जो है वो ख़त्म की गई है। अब PTI की जानिब से हम ख्याल MPs को भी साथ मिलाने के लिए राब्ते शुरू हो चुके हैं। PTI कोर कमेटी के इजलासों में नए वज़ीर आला और दीगर सियासी जमातों से भी राब्तों के लिए मुशावरत हुई है। जमात इस्लामी और दीगर जमातों से राब्तों पर गौर जारी है। वज़ीर आला खैबर पुख्तूनख्वा के इंतखाबात का हतमी फैसला बानी PTI करेंगे। बलोचिस्तान की बात की जाए, पीपल्स पार्टी 11 नशिस्तों के साथ सर फहरिस्त है। नून लीग वहां से 10 नशिस्तें हासिल कर पाई है, जबकि JUI ने भी 11 नशिस्तें जीते हैं। बाप 4, जबकि अवामी नेशनल पार्टी और नेशनल पार्टी 2-2 नशिस्तें उन्होंने जीती हैं। 5 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब रहे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कौमी और सूबाई असम्बलियों की कुल 27 नशिस्तों के हतमी नताइज जारी करने से फिलहाल रोक दिया गया है। मामलात पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी नायब सदर जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब। खुर्रम दस्तगीर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। पहले तो आपका रिएक्शन, क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, मतलब आपका टारगेट जो था वो तो 110-120 नशिस्तें थी, आप लोगों का दावा भी ये था, लेकिन क्या वजह बनी कि इतनी नशिस्तें नहीं मिल पाई आपको? देखिए, वोटरों ने अपनी एक राय दी है और एक वो कहते हैं वेव जो है ना, वो सवालिया निशानों की वेव है, जो हम उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या वजूहात थी कि वो वेव
पंजाब की सरहद तक आई और फिर सारा नॉर्थ पंजाब मुस्लिम लीग नून के पास आया। फिर बीच में एक ब्रेक आई है जिसमें कुछ मिक्स बैग है सेंट्रल पंजाब में, और फिर उसके बाद जनूब पंजाब में और सिंध में ऑफ कोर्स वो वेव कहीं हमें नज़र, इवन कराची में वो वेव नज़र नहीं आई। तो लिहाजा ये एक चैलेंज ज़रूर है, और एक हमारे लिए गालिबन हमने अपनी तवक्कुआत ज़्यादा लगा रही थी, लेकिन वोटरों ने एक फ़ैसला फ़र्क किया है, तो उसी की बुनियाद पर हुकूमतें इंशाअल्लाह फॉर्म होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह ये अब माशाअल्लाह हम देख रहे हैं कि मुस्तकिल बहुत सालों से 2002 के अलावा पंजाब असेंबली में मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी जमात हर दफ़ा उभरी है और इस दफ़ा फिर उभरी है। तो लिहाजा हमें पंजाब हुकूमत के मामले में तो हम बहुत पुरएतमाद हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह करम करेगा। वफाक में चूँकि बैक वक्त अगर आप गौर करें आदिल साहब के 4 वफाकी ओहदे जो हैं, सदर, वज़ीर आज़म, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर, और 2 हुकूमतों में जो हिस्से हैं बलूचिस्तान में और पंजाब में, वो चूँकि टेबल पर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान। तो लिहाजा वहाँ फिर जो है इन 6 की 6 चीज़ों को बैक सामने रख कर एक फ़ैसला होगा, लेकिन अब ज़्यादा देर नहीं है, मुझे तवक्को है कि अगले 48 घंटे में ये मामला। अच्छा, क्या आप समझते हैं कि नून लीग को वफाक में हुकूमत बनानी, क्योंकि आपको क्या बेहतर नहीं होगा कि पंजाब पर फोकस रखें, वहाँ पर एक स्ट्रांग वज़ीर आला हो और आप रिक्लेम करें अपने? जी, मेरी ज़ाती राय तो यही थी जो मैंने अपने कायदीन तक पहुँचाई भी, कि अगर से हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करना चाहिए वज़ारत उज़्मा के लिए, लेकिन हमें अपोजिशन में बैठना चाहिए। हमें उन्हें यकीन दिलाना चाहिए कि हम उनके साथ हैं। अगर कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आता है किसी तरफ से तो हम उनको सपोर्ट करेंगे, लेकिन हमें अपोजिशन में बैठकर एक भरपूर अपोजिशन करनी चाहिए। और जिस तरह मैंने कहा टेबल पर सदर मुमलिकत का ओहदा भी है, तो मोहम्मद नवाज शरीफ को सदर भी बनाया जा सकता है, वो एलिजिबल है। तो इसी तरह स्पीकर और चेयरमैन सेनेट के ऊपर भी गुफ्तगू हो सकती है। मेरा ये ख्याल यही आपसे कुछ हद तक मुत्तफिक है कि पंजाब हुकूमत एक बड़ी मजबूत बनाकर वहाँ डिलीवर करना चाहिए, लेकिन अपोजिशन में इस वक्त जो हालात हैं मुल्क के मुआशी भी और ओवरऑल जो वफाक के और इशूज़ बने हुए हैं, उनमें मुस्लिम लीग नून अगर अपोजिशन में बेहतर रोल अदा करे तो वो एक अच्छी बात होगी। लेकिन बहरहाल क़यादत का फैसला जो है, अगर क़यादत ये फैसला करती है कि प्राइम मिनिस्टरशिप जो है वो पार्टी को ही करनी चाहिए, PMLN को, तो क्या नवाज शरीफ साहब को खुद प्राइम मिनिस्टर बन जाना चाहिए या शहबाज शरीफ साहब को लीड करना चाहिए? देखिए, शहबाज शरीफ साहब का तजर्बा है पिछले 16 माह में PDM की गवर्नमेंट को चलाने का। पार्टी के कारकुन जो हैं वो तो नवाज शरीफ को ही चाहते हैं बतौर वज़ीर। ये एक राय है और इसका भी फैसला जो है वो अव्वल तो कायदे मोहतरम ने खुद करना है कि वो इस फील्ड में आना चाहते हैं, इस सिचुएशन में जहाँ एक बड़ी फ्रैक्चर्ड सी मखलूत हुकूमत बनेगी। लेकिन उसके अलावा ये भी है कि अभी पार्लियामेंट्री पार्टीज़ के इजलास होंगे जिनमें ये फैसला हतमी तौर पर जो डिस्कशन के बाद पंजाब में भी और वफाक में भी जो पार्लियामेंट्री पार्टीज़ हैं वो ये अनाउंस करेंगी कि हमारा हेड कौन है और किसको हम पुट कर रहे हैं। अच्छा, क्या PMLN को सोल सर्चिंग की ज़रूरत है, इंट्रोस्पेक्शन की ज़रूरत है, और स्पेशली यूथ जो है, यंग फर्स्ट टाइम वोटर जो है, उससे रिकनेक्ट करने के लिए कोई स्ट्रैटेजी आपकी नज़र नहीं आई इलेक्शन? जी, मुस्लिम लीग नून को सबसे ज़्यादा जो है ना जी, इस पे इब्लाग जो कम्युनिकेशन है उस पर बहुत ज़रूरत है। देखिए, एक ऐसी जनरेशन हमारे सामने अब वोटर बनी है इस इलेक्शन में जो अखबार नहीं पढ़ते, जो गालिबन मेरा और आपका शो भी नहीं देखते, उनकी तमाम जो मालूमात का ज़रिया है वो ये मशीन है। तो लिहाजा अब जितनी भी इब्लाग है वो यहाँ होना है, इसी के ज़रिए ही लोगों ने ये फैसला करना है कि उन्होंने वोट किसको देना है। और ख़ासतौर पर जो नौजवान वोटर है, वहाँ एक बहुत बड़ी एक मुस्लिम लीग नून के सामने चैलेंज है कि उनको कैसे हमने अपील करना है। दूसरा ये भी एक सवाल पैदा हो गया है कि भाई ये जो इधर कहते हैं जी जो तहरीक इंसाफ के जो हमदर्द उम्मीदवार थे उनको वोट पड़ा, अब वो क्या 9 मई के हक में वोट है? क्या वो मुल्क को जलाने का वोट है कि जी आपने पहले जलाया, ये ले हम आपको वोट दे रहे हैं, मजीद जलाएं? वो किस चीज़ का वोट है? तो लिहाजा इस पर तो ज़रूर बहस हो रही है कि जी देखें उनको इतने वोट पड़ गए, और लेकिन ये बहुत ही संजीदा सवाल है कि क्या ये वोट जो है मुल्क में फाशिज्म की इब्तदा है कि एक ऐसी जनरेशन है जो कहती है आग लगा दो, हमें कोई तामीर से कोई गर्ज नहीं है, और वो एक कल्ट को या एक पर्सनैलिटी को फॉलो करते हुए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। तो लिहाजा ये एक बड़ा
संजीदा सवाल है कि वो जितना भी वोट बैंक है जिसका बहुत ढंढोरा पीटा जा रहा है, ये बड़ा तशवीशनाक वोट बैंक है कि ये वोट बैंक हदायत क्या दे रहा है, वो मैसेज क्या दे रहा है पाकिस्तान के अवाम को और रियासत को कि भाई वो क्या चाहते हैं। यानी ये बात सवाल है कि जो पहली दफा का वोटर था जिससे इबलाग में हमारी कमी हुई है कि मैंने, लेकिन वो क्या चाह रहा है, ये एक सवाल जो है वो आप जैसे इसमें देखें ढूंढ कर बताएंगे। हाँ, चूंकि देखें इस वक्त तो अगर देखा जाए तो जो आज़ाद उम्मीदवार हैं पीटीआई बैक्ड, वो क्लियरली उनकी मेजॉरिटी है कौमी असम्बली में। तो ये कहना ये भी तो हो सकता है कि ये जो वोटर है वो ये समझता हो कि ये जो उनको 3 सजाएं दी गई इद्दत वाले केस में और उसमें भी ये आप ज्यादती कर रहे हैं, उनसे बल्ला छीना गया, उनकी प्रोसिक्यूशन हुई, ना उन्होंने जलसे किए ना उन्होंने जुलूस किए, तो ये मेरा गुस्सा है और मैं आऊँगा और मैं इसी को वोट दूंगा। लेकिन गुस्से की बुनियाद का वोट भी हमने जो जमहूरियत की तारीख में देखा है वो फाशिज्म की बुनियाद बनता है। इसका मतलब ये है कि जो जमहूरी रवैये हैं, पहले तो मैं आपसे एग्री नहीं करता कि उनके पास मेजॉरिटी है, नहीं, मेरा उनके सवाल पास था प्लूरैलिटी है, वो एक अगर वो सब लोग उनके हमायत याफ्ता प्लूरैलिटी है, लेकिन मेजॉरिटी तो बड़ी क्लियर अगर जब आएगी तो मुस्लिम लीग नून भी वो तो क्लेम करते हैं कि 150 सीटें हैं हमारी, बाकी हमसे छीनी नहीं। लेकिन अब ये तो क्लेम मैं भी कर सकता हूँ कि जी मेरी तो 140 सीटें थी और मुझसे छीनी गई, जबरदस्ती हमसे छीनी गई। क्लेम से कता नजर जो रिजल्ट्स हैं वो ये जाहिर कर रहे हैं कि उनको बहरहाल एक उनकी नशिस्तें मौजूद हैं। उसकी बुनियाद पर देखें उनके सामने एक चैलेंज है, और चैलेंज में 9 मई को फैसला कुन तौर पर मुस्तरद करने का चैलेंज है कि जब वो कौमी असम्बली में आके बैठेंगे वो क्या तरीक़ेकार। एक तो तरीका हमने देख लिया है कि वो वफाकी वज़रा टेबल्स पर चढ़ के किताबें, बजट की किताबें मारते थे अपोजिशन को और गालियां निकालते थे वो लोग रूटीन में। क्या वो ये वतीरा अपनाते हैं या उनमें अगर कोई इस इलेक्शन की वजह से कोई बेहतरी आई है? अभी तक तो जो उनके बयानात हैं उनसे तो नहीं लगता कि वो किसी तरह भी तशद्दुद को बतौर एक आला जो है टूल ऑफ पॉलिटिक्स उसको छोड़ने के लिए तैयार हैं। वो तो हर वक्त इसी चीज़ पर है कि जी उड़ा दो, यहाँ हम आग लगा देंगे। और सबसे दिलचस्प बात यह है जिससे मुझे ज़्यादा तशवीश हुई कि मुस्लिम लीग उनके 2 जो बड़े बालिग नज़र लोग थे, साद रफीक भी और मोहसिन राजा, उन्होंने अपने जो उम्मीदवार जीते थे उनको बड़े खुले दिल के साथ मुबारकबाद दी, और उन्हीं 2 लोगों के घरों पर और दफ्तरों पर फिर हमले हुए, गोलियां चली, तोड़ा गया। तो ये तो कोई अच्छे ट्रेंड्स हमें नजर नहीं आ रहे उस वोट के। ठीक, अच्छा मुझे बताइएगा कि अगर आपकी बात कर लें, गुजरांवाला डिवीज़न 18 में बिल्कुल स्वीप किया था, आपकी नशिस्त इस तरह, फिर इसी तरह शेखुपुरा में जावेद लतीफ़ साहब जो हैं वो बड़ी लीड से जीता करते थे। क्या आपको वजूहात क्या लगी इसकी? जी मैं सच ये है कि वजूहात तो बेशुमार हो सकती हैं, लेकिन कोई वाज़े हम नतीजे तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि जो उम्मीदवार हमारे मुखालिफ थे वो तो ज़मीन पर मौजूद ही नहीं थे। वो तो एक घोस्ट कैंडिडेट थे ना जी, जिनकी कैंपेन उनकी पार्टी ज़रूर चला रही थी फेसबुक पे या इस तरह के दूसरे जो प्लेटफॉर्म्स हैं, लेकिन वो गुजरांवाला में उस हलके की गलियों में, गांव की गलियों में, कस्बों की गलियों में वो कहीं हमें नज़र नहीं आए। उनकी कोई जो है वो ग्राउंड पर प्रेजेंस, ना ही मुहिम के दौरान ना ही इलेक्शन वाले दिन। तो लिहाजा ये एक मखमसा है, एक अजीब सवाल है कि इस जो सियासत की बुनियादी ज़रूरियात हैं उसके ना होते हुए उनको कितना वोट कैसे पड़े। अच्छा, आपके अलावा भी राना सनाउल्लाह साहब हारे हैं, ख्वाजा साद रफीक हैं, आपके 4-5 चीदा रहनुमा जो हैं वो इलेक्शन हारे हैं। इसकी क्या वजह आपको नजर आती है? जी ये भी एक सवाल इस इलेक्शन की जो नताइज हैं उस पर ये बात सवाल खड़ा कर रही है कि ये गालिबन वो 4 लोग या 5 लोग जो सबसे ज़्यादा सराहत के साथ जमहूरियत की बात करते थे और खुलकर अपने ख्यालात का इजहार करते थे, वही अब पार्लियामान में नहीं होंगे। लेकिन जब तक शवाहिद ना आ जाए इस पर कोई हतमी बात कहना कबल अज वक्त होगा। खुर्रम दस्तगीर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। राज़ीन, वक्त वो चाहता है जिसके बाद पीपल्स पार्टी और MQM से भी बात करेंगे कि हुकूमत साजी के लिए ये मुज़ाकरात जो हैं वो किस जानिब जा सकते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले खुर्रम दस्तगीर साहब की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त MQM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया। कराची के नताइज पर भी बात करते हैं, लेकिन आपकी मुलाकातें हुई, PMLN से भी, पीपल्स पार्टी से भी राब्ते हैं, आपका एक आला वफ्द जो है वो इस वक्त इस्लामाबाद में भी है। कहाँ तक ये बात पहुंची, या आप इंतजार करेंगे कि पहले पीपल्स पार्टी और नून लीग में कुछ तय पा जाए और फिर उसके बाद, क्योंकि अभी तक वहां भी कुछ खास हुआ नहीं है? प्रैक्टिकल बात तो यही है कि ऐवान में जो जमातें जीत कर आती हैं और उन्हीं में जो अक्सरियत जमातें हैं उनमें ये रस्साकशी होती है हुकूमत बनाने की। फिलहाल तो अभी नजर नहीं आ रहा कि पीपल्स पार्टी और PMLN मिलकर कोई स्कीम प्लान कर रहे हो, और हमारी तरजीह बादल न खास्ता PMLN ही है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के साथ तो हम 15 साल, बल्कि जब से पैदा हुए जब से ही देख रहे हैं पीपल्स पार्टी को। तो मैं समझता हूँ कि PMLN अगर आज़ाद उम्मीदवार उनके पास मतलूबा तादाद में मिल जाते हैं तो इनकम शायद किसी हद तक कंफर्टेबल हो जाए, अगर वो थोड़े हमारे प्रीवियस PDM के मुआहदात की पासदारी करें। ठीक, तो ख्वाजा साहब इसमें एक अहम सवाल ये है कि पीपल्स पार्टी इस ऑप्शन पे भी गौर कर रही है कि प्राइम मिनिस्टर बन जाए नून लीग का और वो पीछे रह के सपोर्ट करें, कैबिनेट में ना आए। तो अगर पीपल्स पार्टी जो है ऐसे करती है तो फिर क्या होगा, और अगर नून लीग ऐसा करे कि पीपल्स पार्टी को कह दे जी आप वजारत उज़्मा संभालें, फिर MQM क्या करेगी? देखिए, पहली सूरत में जो पीपल्स पार्टी अगर कैबिनेट में नहीं जाती है तो उनका कोई लव लॉस है नहीं, क्योंकि उनके पास 18वीं तरमीम में एक सूबा मौजूद है और बलूचिस्तान भी मेरा ख्याल है काफ़ी से ज़्यादा ले लेंगे। पंजाब वैसे ही PMLN के पास है, तो खाली इस्लामाबाद में वजारत उज़्मा के बगैर बैठ के ये क्या करेंगे, वसाइल तो होंगे नहीं, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर ये बाहर भी रहते हैं तो। लेकिन हाँ, अगर PMLN ये कहती है कि पीपल्स पार्टी आकर वज़ीर आज़म की मनसब पर बैठे तो ये हमारे लिए भी बड़ी परेशान कुन बात होगी, क्योंकि जाहिर है फिर वो सिंध, पंजाब को भी सिंध जैसा बना देंगे और KPK को भी बना देंगे, हम तो पहले ही परेशान हैं। तो उस सूरत में यकीनन हमारे यहाँ बड़ी रेजिस्टेंस आएगी फेडरल गवर्नमेंट में, फिर हम शायद नहीं जाएं। यानी ख्वाजा साहब ये जो ऑप्शन पर अगर ये बात आगे बढ़ती है कि बिलावल साहब प्राइम मिनिस्टर होंगे और बाकी, तो ये आपके लिए परेशान कुन सूरत हाल होगी, लेकिन कितनी परेशान कुन बन सकती है? ऐसी सूरत में क्या आप ओपोजिशन में बैठने का फैसला कर सकते हैं? मैंने आपको बताया ना, पंजाब को सिंध बनाने की कोशिश हो जाए, KPK को सिंध बनाने की कोशिश हो जाए, फैसलाबाद को कराची बनाने की कोशिश हो जाए, तो हम तो फिर अपोजिशन में ही खुश हैं। हम सिंध में भी तो अपोजिशन में काफी अर्से। अच्छा, कराची की बात करें तो PTI का भी ये दावा है और जमात इस्लामी का भी कि जी MQM का मैंडेट जो है वो सुबह 2-3 बजे के बाद जो है नताइज तब्दील किए गए और उन्हें मैंडेट दिलवाया गया। अब यही गिला आपका था 2018 में कि PTI आपसे मैंडेट छीनकर PTI को दिया गया। हाफिज साहब ने अपनी नशिस्त भी वापस कर दिया, ये कहते हुए जनाब ये तो मैं जीता ही नहीं हूँ, PTI का आज़ाद उम्मीदवार जीता है, ये नशिस्त उसकी है। क्या जवाब देंगे आप ख्वाजा साहब? मैं आपको सिर्फ एक अपनी मिसाल दे देता हूँ। जिस हल्के से मेरी कामयाबी हुई है उस हल्के में मैं चौथी बार इलेक्ट हो रहा हूँ, और 2018 में PTI के पास बल्ला भी था, तहरीक बैग भी बहुत उरूज पे थी, हमारे हालात भी काफी खराब थे। आपको पता है कि MKM उस वक्त तकसीम भी थी, PSP MKM ये वाला मामला भी था, और हमारी 14 सीटें छीनी भी गई थी। तो उस वक्त भी मैं अपनी कंस्टिट्यूएंसी से इनसे जीत गया था मैं, और 40,000 वोट से जीता था। तो ये तो ऐसे कह रहे हैं कि जैसे 2018 में बड़े जमहूरी तरीके से जीते थे। रात को 9-0 पे कोई सोया डिफेंस के अंदर और सुबह से 9-0 से वो MPA था और MNA था। फॉर्म 45 तो किसी के हाथ लगे ही नहीं थे, RTS ने बिठा दिया था सारा टप्पा। मेरा रिजल्ट भी 30वें दिन दोपहर में आया था। तो ये तो ऐसी बातें कर रहे हैं जैसे बड़े जमहूरी तरीके से इन्होंने वजारत उज़्मा ली थी, जहाज भर भर के सारे आजाद उम्मीदवार PTI में शामिल हुए थे। ये भूल क्यों जाते हैं? इनकलाबी कीड़ा काटता क्यों है अचानक से जब थोड़ा बहुत भी किसी को इख्तिदार मिल जाता है? कराची की सीटें कराची वालों की थी, कराची वालों को मिल गई,
اب رہا حافظ نعیم صاحب کا، بڑا اچھا فیصلہ ہے بھائی، وہ سیٹ سے ریزائن کریں، کیونکہ وہ اسمبلی کے اندر سوائے فساد کرنے کے اور کچھ نہیں کریں گے. ہم اس سیٹ پہ اپنا ساتھی کھڑا کریں گے اور وہ سیٹ بھی ان سے واپس چھینیں گے. اور ایک اور بات، میرا حافظ نعیم صاحب کو ایک اور بھی مشورہ ہے. سراج الحق صاحب نے بڑا دانش مندانہ فیصلہ کیا، جہاں منصورہ ان کا 50 سال سے ہیڈ کوارٹر ہے، وہاں سے جیتتے نہیں، کے پی کے سے کوئی ایک سیٹ جیتی نہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں جماعت اسلامی کی صدارت سے ریزائن دے رہا ہوں. حافظ نعیم صاحب کو بھی یہ چاہیے، کراچی کے دھاندلی سے یہ دوسری بار امیر بنے، یہ ریزائن دیں، گھر جائیں. یہ حقیقت پسندی کی بات ہے، انقلابی بات ہے، خالی کراچی نہیں خالد صاحب. لیکن ان کا دیکھیں، ان کا تو دعویٰ یہ ہے کہ مینڈیٹ کو چھینا، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ جماعت اسلامی جیتی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار کراچی کے ریزلٹس تبدیل ہوئے، پی ٹی آئی کو زیادہ ووٹس اور وہ ملے، اور اس کے بعد نتائج جو ہیں وہ الٹ دیے گئے. تو آپ کا تو سمپل جواب یہ ہونا چاہیے کہ بھائی فارم 45 پہ آؤ، اپیل میں جاؤ، وہاں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، ووٹوں کی دوبارہ ری کاؤنٹنگ میں جائیں. تو یہ تو اگر وہ دعویٰ کر رہے ہیں تو چلے جائیں، اس میں کوئی قباحت تو نہیں ہونی چاہیے. بھائی ہم نے بھی 2018 میں یہ کیا نا، ہم نے کسی کو فیڈر سے دودھ تو نہیں پلانا. ہم نے بھی 2018 میں ٹریبونل میں گئے، ہائی کورٹ میں گئے، ووٹوں کی کاؤنٹنگ کرائی، خواجہ سہیل کی سیٹوں پہ ہم 3 بار سپریم کورٹ تک گئے، ہم نے بھی کیا یہ کام. تو ہمارے سے تو شکوہ ہونا ہی نہیں چاہیے. جائیں الیکشن کمیشن، یہ راستے سب کو پتہ ہے. اچھا باتیں واپس خالد صاحب. جی خالد صاحب، تو اس کا مطلب یہ کہ جی آپ بولیے. بلدیاتی انتخابات میں ہم نے بائیکاٹ کیا تھا نا جی، تو حافظ نعیم صاحب نے اپنی یونین کونسل سے ووٹ نہیں لیے تھے. تو یہ پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی پورے کراچی سے ووٹ لے کر میئر بن جاتے نا، یہ لوگ نہیں بن سکے نا، چند 100 ووٹ لیے انہوں نے، ہم نے بائیکاٹ کر دیا تھا. اب جب ہم نے حصہ لے لیا تو سب کے پیٹ میں تکلیف ہو گئی ہے کہ جناب اب وہ ہم جیت گئے. بھائی تو آپ بائیکاٹ جب ایم کیو ایم کا تھا، جب آپ نے ہزاروں ووٹ کیوں نہیں لیے؟ سوال تو یہ بنتا ہے. ٹھیک. اچھا دوسرا، ایک تو یہ تو تقریباً واضح ہے پیپلز پارٹی اپنی گورنمنٹ سندھ میں بنا لے گی اور آپ اپوزیشن میں بیٹھیں گے، ایم آئی رائٹ؟ جی بالکل جی. اور ایسے میں آبویسلی آپ کی ڈیمانڈ یہ بھی ہوگی کہ اگر وفاق میں آپ سپورٹ کرتے ہیں کسی بھی گورنمنٹ کو تو گورنر سندھ پھر ایم کیو ایم کا ہی ہونا چاہیے. گورنر سندھ ایم کیو ایم کا ہے اور ایم کیو ایم کا ہی رہے گا. اچھا رہے گا، ٹھیک ہے. اور وفاق میں 17 سیٹیں آپ کی ہیں خالد صاحب، تو ایکویژن جو بھی بنتی ہے، پیپلز پارٹی آتی ہے، پی ایم ایل این آتی ہے، شاید اگلے 2-3 دنوں میں معاملہ کلیئر ہو جائے گا. وفاق میں کتنی وزارتیں آپ چاہیں گے؟ آبویسلی آپ کا تو جو ٹیکنیکل جو ایشوز ہیں، جو آپ سے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں معاہدے ہوئے تھے، باقاعدہ ڈاکومنٹ تھا، لیکن ایک سیاسی معاملات بھی ہوتے ہیں. جب آپ بیٹھتے ہیں ٹیبل پر تو سٹیکس کی بھی بات ہوتی ہے. تو فیڈرل گورنمنٹ میں آپ سمجھتے ہیں کتنا شیئر ایم کیو ایم کو ملے تو وہ فیئر شیئر ہوگا؟ دیکھیں وزارت صرف وزارت کے لیے نہیں چاہیے ہمیں. تو ہم اگر گئے بھی کابینہ میں، یقیناً کابینہ کا حصہ ہوں گے اگر ایم کے حکومت میں گئی، تو ہم وہ تمام وزارتوں کو ترجیح دیں گے جس سے کراچی کا انفراسٹرکچر، کراچی کی نوکریاں، اربن سندھ یعنی پورے سندھ کی بات کر رہا ہوں، ہم اربن سندھ کے اندر کچھ ایسا ڈیلیور کر سکیں، لوگوں کے کچھ یہاں پہ غم دور کر سکیں، جو کہ 15 سال 18ویں ترمیم کے بعد کراچی تک اشمور نہیں ہوا. تو ہماری ترجیحات لوکریٹو منسٹری نہیں ہے، ہماری ترجیح کیبنٹ میں پریزنس ہے، اور ان منسٹریز یا ڈپارٹمنٹ کو ہم پریفر کریں گے جس سے ہماری اربن سندھ یا سندھ کے عمومی طور پر عوام کو فائدہ ہو. اچھا ٹھیک ہے. اور آپ کے پاس کیا خالد صاحب آخر میں کچھ آپ کو یہ چیزیں آگے کی طرف جاتی دکھ رہی ہیں، یا ڈیڈ لاک جو ہے وہ پائپ لائن میں آپ کو نظر آ رہا ہے پیپلز پارٹی کا اور پی ایم ایل این کا؟ دیکھیں میری ذاتی رائے ہے اس میں کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اب ساتھ نہیں چل سکتے. اچھا تو اگر خالد صاحب یہ ساتھ نہیں چلتے، پی ٹی آئی تو حکومت بنائے گی نہیں، وہ تو کہتے ہیں جی ہمارا پرائم منسٹر کا امیدوار عمران خان ہی ہے. تو اگر یہ دونوں جماعتیں ساتھ نہیں چل سکتی آپ کے بقول، اور فی الحال تو وہ نظر بھی آ رہا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ تو ایک سیاسی ڈیڈ لاک ہو جائے گا جو ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. نہیں، ابھی تو بہت انڈیپینڈنٹ لوگ ادھر ادھر جائیں گے، نوٹیفیکیشن کے 3 دن کے اندر انہوں نے جانا ہی ہے. تو آپ کسی انقلاب کی توقع نہ رکھیں.
ابھی کسی بالکل انقلاب کی توقع نہ رکھیں. انشاءاللہ یہ 20 25 30 آرام سے امیدوار ادھر ادھر جائیں گے جو حکومت بنانے کا سبب بنیں گے. حکومت بنانے کا سبب بنیں گے. خواجہ اظہار صاحب، حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ. ناظرین، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. ویلکم بیک. ناظرین، پیپلز پارٹی کا اس وقت سی سی کا بڑا اہم اجلاس چل رہا ہے، جس میں یہ فیصلہ ہوگا کہ نون لیگ کے ساتھ بیٹھنا ہے، قومی حکومت میں نہیں بیٹھنا. اگر نہیں بیٹھنا تو کیا آپشنز ٹیبل پر ڈسکس ہو سکتے ہیں. اس وقت ڈان نیوز کے کورسپونڈنٹ عبداللہ مومند ہمارے ساتھ موجود ہیں، ادھر ہی ہیں. عبداللہ، ایک تو یہ بتائیے گا کہ کب تک یہ سی سی کا اجلاس ختم ہو سکتا ہے، اور کیا اچھے میں گوئیاں ہو رہی ہیں کہ کیا آپشنز جو ہیں ڈسکس یا ٹیبل پہ ہوں گے؟ جی بالکل. ایک تو یہ کہ سی سی کے اجلاس کے لیے 7 بجے کا وقت دیا گیا تھا، جو 45 منٹ کے تاخیر سے شروع ہوا، اور یہ بتایا جا رہا تھا کہ 10 بجے یہ اجلاس جو ہے ختم ہوگا. لیکن اب تک یہ اجلاس جو ہے وہ جاری ہے، اور اس اجلاس کی صدارت بلاول بھٹو زرداری اور آصف زرداری کرے، جس میں سینئر قائدین بھی پیپلز پارٹی کے موجود ہیں. مختلف جو خبریں سورسز سے آ رہی ہے وہ مختلف آراء ہیں، جس میں سب سے مضبوط آراء یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ، چونکہ ہم پی ڈی ایم کی حکومت میں بھی بیٹھے تھے اور اس کا جو خمیازہ تھا وہ ہم نے الیکشن میں ہمیں نقصان ہوا اور نون لیگ کو زیادہ نقصان ہوا. پی ٹی آئی الٹیمیٹلی جو ہے وہ ایک ان کو زیادہ پذیرائی ملی 2024 کے جو انتخابات ہیں. تو پیپلز پارٹی اس تجویز پہ بھی غور کر رہی ہے کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھنے کی خواہاں ہیں، جبکہ دوسری جانب کچھ قائدین کی جانب سے یہ بھی سامنے آ رہا ہے کہ اگر ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے تو جو الٹرنیٹ حکومت آئے گی، جو الٹرنیٹ پارٹی کی حکومت آئے گی، اس سے بھی مختلف مسائل جو ہے وہ جنم لے رہے ہیں. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ میٹنگ میں یہ بات بھی ہوئی کہ جو بلاول بھٹو زرداری اور جو امریکی سفیر ہیں ڈونلڈ بلوم، ان کے درمیان کل جو ملاقات ہوئی تھی اس پہ بھی جو ہے مشاورت ہوئی، اور یہ بتایا گیا کہ امریکی سفیر جو ہے وہ بھی پاکستان مسلم لیگ نواز، پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو ساتھ بٹا کر کوئی پاور فارمولہ شیئر کی بات کریں کہ یہ 3 جماعتیں مل کر جو ہے وہ اقتدار میں بیٹھے اور حکومت بنائیں. تو یہ اب تک یہ خبریں آ رہی ہے، مختلف آراء ہے، لیکن سب سے مضبوط آراء اس وقت یہ ہے کہ اگر نون لیگ کے ساتھ پاور شیئرنگ میں حکومت بنانی ہے تو پھر بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ مضبوط کینڈیڈیٹ ہوگا وزارت عظمیٰ کا. لیکن کچھ یہ آصف زرداری صاحب کے حوالے سے خبریں آ رہی ہے کہ ان کا ماننا ہے کہ نون لیگ جو ہے ان کے پاس نشستیں زیادہ ہے، تو وزارت عظمیٰ کا جو منصب ہے وہ نون لیگ کے پاس کچھ وقت کے لیے جانا چاہیے اور کچھ وقت کے لیے پیپلز پارٹی کے. یہ جو عبداللہ آپ بات کر رہے ہیں، بالکل یہ آپشن بھی کافی میڈیا میں رپورٹ ہو رہا ہے کہ آدھی ٹرم جو ہے وہ نون لیگ کو ملے اور آدھی پیپلز پارٹی کو ملے. لیکن کیا اس پر آپ کی کیا انفارمیشن ہے، اس پر بات ہوئی کہ اگر یہ دونوں جماعتیں ساتھ میں نہ بیٹھیں تو پھر پاکستان تو ایک ایسے بحران میں جا سکتا ہے کہ وہ پولیٹیکل پولرائزیشن اور سیاسی بحران مزید بڑھے گا، کیونکہ جو پی ٹی آئی بیکڈ کینڈیڈیٹس اینڈ ڈیپینڈنٹس ان کی تعداد زیادہ ہے، لیکن وہ تو حکومت بنانے میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے، نہ کسی کے ساتھ بیٹھنے میں انٹرسٹڈ ہے. جی بالکل، یہ بات تو اجلاس میں اب ڈسکس بھی ہوئی ہے اور یہ چیز بھی سامنے آ رہی ہے جس پر اس وقت مشاورت جاری ہے، اور وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور جو مینڈیٹ تینوں جماعتوں کو ملا، پی ٹی آئی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو، اس میں سب سے مضبوط جو آرگومنٹ ہے وہ یہ کہ جب تک پیپلز پارٹی کسی کے ساتھ اتحاد میں نہیں بیٹھے گی تو تب تک حکومت جو ہے وہ 169 کا جو ہنسا ہے وہ پار نہیں کر سکتی. تو پیپلز پارٹی اگر پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھتی ہے تو کیا ہوگا، لیکن اس وقت جو مضبوط رد عمل سامنے آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ اپوزیشن کے یا تو اپوزیشن میں بیٹھے، اگر اپوزیشن میں بیٹھتے تو پھر جو ہے وہ حکومت نہیں بن سکتی کیونکہ پی ٹی آئی اور پی ملن اتحاد نہیں کر سکتی. تو یہ بہت سارے قائدین کی جانب سے یہ آ رہا ہے کہ چونکہ پاکستان جو مینڈیٹ ملا ہے اس کی پھر حکومت نہیں بن سکتی تو پاکستان ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس میں چلا جائے گا، جس سے معاشی طور پر اور سیاسی طور پر ملک کو بہت بڑا نقصان ہوگا. تو یہ آپشن زیر غور ہے کہ نون لیگ کے ساتھ جو بھی فارمولہ شیئرنگ پہ جو بات ہوتی ہے اس میں جو پہلا ٹرم ہے وہ پیپلز پارٹی کو دیا جائے اور اس کے بعد جو ہے وہ نون لیگ کو دیا جائے. تو مختلف آراء ہے اس وقت، کیونکہ پیپلز پارٹی کے پاس جو مینڈیٹ ہے اس کے بغیر حکومت جو ہے وہ بنتی دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس جو بیکڈ کینڈیڈیٹ ہے آزاد،
اور اگر وہ MKM کے ساتھ بھی اتحاد کر لیں اور ریزرو سیٹیں بھی ملیں تو اس کے باوجود جو ہے وہ حکومت بنتی نظر نہیں آ رہی. تو مختلف کارڈ جو ہے اس وقت ٹیبل پہ ہے، جس کی وجہ سے اب یہ اجلاس جو ہے یہ طویل ہو گیا، اور جو 10 بجے کا وقت دیا گیا تھا اس حوالے سے مطلب وہ 10 بجے ختم نہ ہو سکا اور اجلاس اب تک جاری ہے. چلے عبداللہ مومن، بہت شکریہ، تفصیلات ہمیں بتا رہے تھے. وہیں پہ موجود ہے سی ہو رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، بڑا کلیئر کٹ کچھ جو چیزیں سامنے آئی ہیں ناظرین، اس میں ایک تو یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایگری نہ ہوئے اور ایک جس طرح قومی حکومت کی بات کی جا رہی ہے وہ نہ بن پائی تو ایک نیا سیاسی بحران کھڑا ہو سکتا ہے، کیونکہ باقی پی ٹی آئی کے جو انڈیپینڈنٹس امیدوار ہیں جیسی نوٹیفیکیشن ہوتا ہے ECP سے اس کے بعد 3 دن کے اندر انہوں نے کسی نہ کسی جماعت میں جانا ہوگا، تو انہیں اس بحران کا سامنا ہے کہ کیا وہ جماعت اسلامی میں جاتے ہیں چاہے کسی اور جماعت میں جاتے ہیں، کیونکہ ریزرو نشستیں جو ہیں وہ ان کا حق ہے بطور سیاسی جماعت، ٹھیک ہے ان کا نشان ان کے پاس نہیں تھا، لیکن وہ اس اسٹریٹجی پر کام کریں گے بجائے اس کے کہ وہ حکومت بنائے، کیونکہ اگر وہ حکومت بنانے کا اعلان کرتے بھی ہیں تو کسی جماعت کے ساتھ وہ بیٹھنے کے لیے نہیں تیار. تو آپشن صرف یہی ہے قومی اسمبلی میں کہ یا تو پیپلز پارٹی وزارت عظمیٰ سنبھالے اور نون لیگ اس کا ساتھ دے، اور یا نون لیگ وزارت عظمیٰ سنبھالے اور پیپلز پارٹی اس کا ساتھ دے. ایک اور اہم چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں اب چونکہ تحریک انصاف کی اکثریت حکومت وہاں پر بننے جا رہی ہے تو تحریک انصاف کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ کیا اسی ڈگر پہ یہ سیاست چلے گی کہ ایک صوبے کی حکومت اٹھ کر اور اسلام آباد آنے کا اور احتجاج کا اعلان کرے گی. تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو چاہے وہ نون لیگ ہو چاہے وہ تحریک انصاف ہو، کچھ غلطیوں سے سیکھ کر اور ملک کو آگے چلانے کے بارے میں سوچنا ہوگا، کیونکہ ڈیڈ لاک اگر یہ مزید رہا تو سٹاک ایکسچینج آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ 1600 پوائنٹ گرایا ہے، اور دنیا بھر سے جو ہیں وہ اوبویسلی انتخابات پر بھی کنسرنز اور اس کا اظہار کیا جا رہا ہے، لوگ دھرنے بھی دے رہے ہیں. تو یہ اس سچویشن سے جتنا جلدی نکلا جائے گا اتنا ہی پاکستان کا فائدہ ہے. وقت ہوئے چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد پلڈیٹ کے سربراہ احمد بلال محبوب صاحب ہمیں جوائن کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ یہ جو ریزلٹس ابھی تک سامنے آئے ہیں کیا یہ ان کے لیے شاکنگ ریزلٹ ہیں یا اس سے پہلے جو سروے ہوئے تھے اسی کے مطابق سب کچھ ہو رہا ہے. اور یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ جی پنجاب سے مسلم لیگ نون کو ڈینٹ پڑا ہے، اگر فیکٹس اینڈ فگرز کو دیکھیں تو یہ کتنا ویلڈ اعتراض ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. الیکشن میں ہوا کیا، نتائج پر بھی سوالات ابھی تک اٹھ رہے ہیں، آگے کیا ہو سکتا ہے. معروف کالمسٹ اور پلڈیٹ کے سربراہ احمد بلال محبوب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. احمد صاحب، جو کچھ ہوا اسے شاکنگ سرپرائز کہا جائے، کچھ اور نام دیا جائے، کیا آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے؟ ہر جماعت اس وقت الیکشن پر سوال اٹھا رہی ہے. نون لیگ کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ تقریباً ہار چکی ہے، رانا ثناء اللہ سے خرم دستگیر تک. پھر KP میں جس طرح سویپ ہوا وہاں پر PTI کے بڑے اہم رہنما جو ہیں وہ ہار چکے ہیں، جو کہ CM کے کینڈیڈیٹ بن سکتے تھے. آپ کو کیا ہوتا نظر آ رہا ہے اور الیکشنز آپ کو کیسے دیکھیں؟ بہت شکریہ. دیکھیں یہ جو لوگ اس پورے معاملے کے جو سٹیٹسٹکس ہیں، جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں، ان کے اوپر توجہ کرتے ہیں تو میرے خیال میں ان کے لیے اتنا بڑا سرپرائز نہیں ہوگا. دیکھیے یہ جو 1 جنوری کے پہلے ہفتے میں گیلپ پاکستان کا ایک پبلک اوپینین سروے آیا تھا، اور اگر آپ اس سروے کو غور کریں گے تو یہ بڑا سرپرائزنگلی بلکہ پروفیٹک قسم کا وہ فور کاسٹ تھا. جو موجودہ الیکشن کے نتائج ہیں وہ ایگزیکٹلی اس سے میچ کرتے ہیں. یعنی 32% کہا گیا تھا پاکستان مسلم لیگ نواز کے ووٹ ہوں گے اور 32% ہی ووٹ آئے ہیں. 34% کہا گیا تھا PTI کے آئیں گے، 34% ہی آئے ہیں پنجاب میں. اسی طرح خیبر پختونخوا میں بھی ایسے ہی ہے. تو یہ کوئی اتنے سرپرائزنگ نہیں ہے. البتہ سرپرائزنگ بات یہ ہے کہ جو شخصیات ہیں، یعنی جو سیٹیں ہیں، وہ جو کچھ لوگوں کو سوچا گیا تھا کہ وہ جیتیں گے، جو بڑے ٹاورنگ پرسنالٹیز تھے وہ نہیں جیت سکے، وہ ہار گئے ہیں. ہر الیکشن میں ایسے کچھ لوگ سرپرائزز ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں. اس لیے کوئی اتنا بڑا سرپرائز نہیں ہے.
جن لوگوں کو پی ٹی آئی کی طرف سے خاص طور پہ ٹارگٹ کر کے ان کے خلاف ووٹ دیا گیا، وہ لوگ ہار گئے. تو یہ اتنا بڑا سرپرائز بھی نہیں ہے کہ جو کہا جائے کہ یہ تو کسی کو ایکسپیکٹڈ ہی نہیں تھا. یہ بتائیے کہ اب کیا سیاسی استحکام آپ آتے دیکھ رہے ہیں؟ دوسرا یہ کہ پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدوار ہیں، سب سے زیادہ ان کی تعداد ہے قومی اسمبلی میں، ان کا کیا بنے گا؟ کیا وہ کسی اور جماعت میں شامل ہو سکتے ہیں؟ ان کی مخصوص نشستیں جو کہ ان کا حق ہے اس کا کیا ہوگا؟ اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی اگر اکٹھے نہیں ہوتے تو پھر کیا بنے گا؟ میرے خیال میں اصولاً تو ہونا یہ چاہیے کہ جو آزاد امیدوار ہیں پی ٹی آئی کے، ان کو ایک اپنی پارلیمانی پارٹی بنا لینی چاہیے، اور پارلیمانی پارٹی بنا کے ان کو اپنے حصے کے ریزروڈ سیٹس بھی کلیم کر لینے چاہیے. یہ ممکن ہے، یہ ہو سکتا ہے، یہ ایک بار پہلے ہو چکا ہے. میں نے یہ انسٹانس بھی کوٹ کیا ہے. 2019 میں خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں بلوچستان عوامی پارٹی بنائی گئی تھی 3 آزاد ممبرز کی طرف سے، اور انہوں نے خواتین کی ایک نشست بھی ریزرو سیٹ میں سے حاصل کر لی تھی. تو یہ ممکن ہے، یہ ہو سکتا ہے. انصاف کا تقاضا بھی یہ ہے کہ ان کو یہ دیا جائے، اور اس کے بعد پھر جو بھی جس کے پاس بھی میجورٹی ہو وہ پھر حکومت بنا لے. اگر پی ٹی آئی کے پاس ہے تو وہ بنا لے، لیکن بظاہر یہ ہے کہ کسی ایک پارٹی کے پاس یہ اکثریت نہیں ہے. پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ وہ کسی کے ساتھ مل کے حکومت نہیں بنائیں گے، تو وہ نہیں بنائیں گے تو پھر وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے، کیونکہ جمہوریت کا تقاضا تو یہ ہوتا ہے کہ آپ دوسروں کے ساتھ مل جل کے حکومت کریں اور معاملات چلائیں. آپ اکیلی اپنی پارٹی کو اگر کہیں گے کہ اس کو ہی اکثریت ملے تو وہ کبھی مل سکتی ہے اور کبھی شاید نہیں بھی مل سکتی. تو اس لیے اب مجھے تو بظاہر یہی لگتا ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی یہی مل کے کوئی کولیشن بنائیں گے اور چلائیں گے. کن شرائط پہ چلائیں گے یہ تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ایک یہی پاسبلٹی نہیں ہے. اچھا احمد بلال صاحب، کچھ نتائج جو ہیں خصوصاً جو صبح 6-7 بجے آئے، کچھ شاکنگ ریزلٹس تھے. مطلب ایسے بھی تھے کہ 5ویں نمبر پر آنے والے امیدوار کے صرف 3000 ووٹ ہیں، تو صبح اس نے 30,000 ووٹ حاصل کر لیے. خصوصاً میں پشاور کے کچھ حلقوں کی بات کر رہا ہوں. یہ جو سوالات اٹھ رہے ہیں ان کا جواب تو ملنا چاہیے. دیکھیے، جو انتخابات کے نتائج میں جو تاخیر ہوئی ہے اس کو تو میں بھی سمجھنے سے قاصر ہوں. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہو سکتی ہے. شہروں کے نتائج 859 کانسٹیچوئنسیز میں سے کسی ایک کانسٹیچوئنسی کا رزلٹ رات 2 بجے تک، جو کہ قانون کے مطابق رزلٹ سب کے آ جانے چاہیے تھے، ایک کانسٹیچوئنسی کا رزلٹ نہیں آیا. اگلے دن 10 بجے لیٹسٹ ٹائم تھا، اس وقت تک بھی صرف 20-30 قومی اسمبلی کی سیٹوں کے رزلٹ آئے تھے. تو اس کو تو میں بھی ایکسپلین نہیں کر سکتا، اور الیکشن کمیشن نے بھی اس کو ایکسپلین کرنے کی کوئی زیادہ کوشش نہیں کی. تو اس کی وجہ سے شکوک و شبہات پیدا ہوئے کہ اس تاخیر سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کچھ ریزلٹس کو چینج کیا گیا ہے. تو ممکن ہے جو لوگ یہ کہہ رہے ہوں وہ ٹھیک کہہ رہے ہوں. اور ریٹرننگ آفیسر تو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے انہوں نے سب نے ایک آرگنائزڈ میوٹنی کر دی ہے الیکشن کمیشن کے خلاف. حتیٰ کہ چیف الیکشن کمشنر کو کہنا پڑا 3 بجے رات کو کہ آدھے گھنٹے میں رزلٹ نہیں بھیجیں گے تو ہم آپ کو معطل کر دیں گے. لیکن وہ معطل بھی نہیں ہوئے، رزلٹ بھی نہیں انہوں نے بھیجے. تو یہ ایک بے بسی تھی الیکشن کمیشن کے بہاف پہ. اور ریٹرننگ آفیسر نے کم از کم یوں لگتا ہے کہ وہ اس معاملے میں الیکشن کمیشن کی تعمیل نہیں کر رہے تھے، وہ کسی اور کی تعمیل کر رہے تھے. تو اس سے شکوک تو پیدا ہوتے ہیں، وہ کسی حد تک جائز ہیں شکوک، اور اس کا ازالہ ہونا چاہیے، اس کی انکوائری ہونی چاہیے. اور یہ الیکشن کمیشن کو ایک کوئکلی فارم 45 کو کم از کم اکٹھے کر کے دیکھ لینا چاہیے، اور جہاں اس کے اندر ڈسکرپنسی ہے اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. بلال صاحب، 1990 آنورڈز اگر دیکھا جائے پنجاب خصوصاً جی ٹی روڈ، وہاں پر نون لیگ اس طرح سے توقعات کے مطابق کارکردگی نہیں دے پائی. کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کو ڈینٹ پڑا ہے؟ دیکھیں، یہ 2018 کے مقابلے میں تو انہوں نے زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں، پرسنٹیج بھی زیادہ ہے. تو ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ لیکن جو ان کی توقعات تھی نا کہ ہم سمپل میجورٹی لے لیں گے پہلے حلے میں، وہ نہیں لے سکے. تو اس لحاظ سے آپ نے دیکھیں ان کی کیمپین بھی کو بہت زیادہ پیشنیٹ قسم کی کیمپین نہیں تھی، کوئی بیانیہ بھی نہیں تھا، کوئی سوشل میڈیا کا استعمال بھی نہیں تھا، نوجوانوں کو اپیل کرنے کے لیے
कुछ भी नहीं था, सबसे कम परसेंटेज था, गालिबन इसके 4% इनके कैंडिडेट्स थे जो यंग थे, बाकी पार्टियों के मुकाबले में सबसे कम थे। तो ये तमाम चीज़ें ज़ाहिर है इसके असरात तो होते हैं, लेकिन इसके बावजूद आप देखिए लाहौर शहर में अता तारड़ ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन को इस तरह से हराया कि वो तीसरे नंबर पे चले गए। तो ये इस तरह की चीज़ें भी हुई हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब मानसेरा में हार भी गए। तो दोनों मिलजुल के चीज़ें हुई हैं, लेकिन ओवरऑल इनका वोट परसेंटेज तो बढ़ा है। अहमद बिलाल महबूब साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम पर फीडबैक जरूर दीजिएगा। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाहज़ेब। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।